Assalamu alaikum to all of you. Welcome back to the Code of Law. In this video we're going to discuss about the primary sources of Islamic law. बिना देरी के जो हम इसको समझना स्टार्ट करते हैं कि प्राइमरी सोर्सेज ऑफ इस्लामिक लॉ क्या है. ठीक है, सबसे पहले जो है हमें सोर्सेज में डिस्टिंग्विश समझने की ज़रूरत है. प्राइमरी और सेकेंडरी सोर्स क्या होती है. ठीक है, तो जो प्राइमरी सोर्स है आर दोज डेट आर अनएनिमियसली एक्सेप्टेड बाय द फोर्स इन स्कूल, कि जितने भी स्कूल ऑफ थॉट्स हैं वो उसको जो है एक्सेप्ट करें, सबकी तरफ से उसको एक्सेप्टेंस मिले, कोई भी उस पर डिसएग्री ना करे. ठीक है, तो वो प्राइमरी सोर्सेज कहलाती हैं. जबकि सेकेंडरी सोर्सेज क्या होती हैं, जिनको कोई जो है सुन्नी स्कूल या स्कूल ऑफ थॉट्स जो है वो अनएनिमसली एक्सेप्ट नहीं कर रहा होता है. अगर एक और डिफरेंस हम देखें तो ये कि प्राइमरी सोर्स जो है वो डेफिनेटिव होती हैं, जैसे कि सुन्ना हो गया. ठीक है, जबकि जो सेकेंडरी सोर्सेज होती हैं वो प्रोबेबल होती हैं, जैसे कि खबर वाहिद हो गया. डेफिनेटिव और प्रोबेबल क्या होता है हम डिटेल में नहीं जाएंगे. फर्दर ये बताया गया है कि प्राइमरी सोर्स वो होती हैं जिनके ऊपर फर्दर एक्सटेंशन हो सके, यानी कि ऐसी कोई भी लॉज वगैरह है वो सोर्सेज कि जिनके ऊपर फर्दर और लॉज वगैरह बन सकें. ठीक है, तो जैसे कि कुरान हो गया, सुन्ना हो गया, इजमा हो गया, ये प्राइमरी सोर्सेज हैं. और इसके अलावा फिर और जितनी भी सोर्सेज ऑफ लॉ आ रही हैं वो सारी सेकेंडरी सोर्स में फॉल करती हैं. अब यहाँ पर हम जो है ग्रेड ऑफ द सोर्सेज पढ़ेंगे कि किस तरीके से कैटेगराइज किया गया है सोर्सेज ऑफ इस्लामिक लॉ को. तो ज्यूरिस्ट ने जो है प्रायोरिटी बेस के ऊपर सोर्सेज को ग्रेडिंग की हुई है. तो जो सबसे पहली सोर्स है वो है कुरान. ठीक है, कुरान से सबसे पहले आप अप्रोच करते हो अगर आपने इस्लामिक लॉ को देखना है. और उसके बाद जो सेकंड नंबर पर आती है वो आता है सुन्नत. ठीक है, द ट्रेडिशंस ऑफ हॉली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम. ठीक है, उसके बाद जो थर्ड आपके पास सोर्स आती है वो आती है इजमा, जो कि एग्रीमेंट होता है मुज्तहिद का, जितने भी जो जूरिस्ट हैं उनका जो लीगल ओपिनियन होता है. ठीक, उसके बाद आती है फोर्थ एनालॉजी, फोर्थ नंबर पे. ठीक है, अब यहाँ पर ये बताया गया है कि जो फर्स्ट सर्च है फॉर अ हुक्म इज़ टू बी इन द कुरान, के अगर कोई भी हुक्म आया है, कोई भी कमांड आया है अल्लाह पाक की तरफ से, तो उसकी सर्च के लिए आप सबसे पहले कहाँ जाते हो, आप कुरान पाक की तरफ जाते हो. ठीक है, कुरान पाक से रुजू करते हो. और जब आपको अगर वहाँ से कुछ नहीं मिलता है तो फिर आप जो है दूसरे सोर्स की तरफ मूव करोगे. ज्यूरिस्ट जो है वो मूव नहीं करेगा नेक्स्ट सोर्स की तरफ जब तक वो सबसे पहले कुरान पे आ जाए, क्योंकि कुरान जो है प्राइमरी सोर्स है, डायरेक्ट स्पीच है अल्लाह पाक की. तो इसलिए सबसे पहले आपने कुरान की तरफ जाना है. जब आपको कुरान से अगर कुछ उस मसले का हल नहीं मिलता फिर आप जो है सुन्ना की तरफ जाओगे. अगर सुन्ना में फिर नहीं मिलता फिर आप इजमा की तरफ जाओगे, और इसी तरीके से जो है ये प्रोसीजर फॉलो किया जाएगा. ठीक है, अब यहाँ पर अगर हम थोड़ा सा कंपैरिजन देख लें सुन्ना और कुरान पाक का, तो वो ये है कि इट इज़ नॉट पॉसिबल फॉर द ज्यूरिस्ट टू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ द टेक्स्ट ऑफ द कुरान एंड फॉर द डेरिवेशन ऑफ द अहकाम. यानी कि किसी भी ज्यूरिस्ट के लिए कुरान पाक की जो टेक्स्ट है उसकी मीनिंग को समझना आसान नहीं है. ठीक है, और उसमें से जो अहकामात हैं उनको ड्राइव करना इट इज़ नॉट ईजी जब तक आप जो है एक्सप्लेनेशन की तरफ ना जाओ, कमेंट्री की तरफ ना जाओ कुरान पाक की, जो कि हमें कहाँ से मिलती है. ये एक्सप्लेनेशंस और ये कमेंट्री हमें मिलती है सुन्नत से. ठीक है, जो कि इटसेल्फ एक एग्जाम्पल है एक्सप्लेनेशन की और ट्रांसलेशन की कुरान पाक की, कि कुरान पाक में जो भी कहा गया है, जो भी अहकामात वगैरह आए हैं और फिर उन्हीं को जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ॉलो किया है. तो जो डेफिनेटिव एक्सप्लेनेशन है और कमेंट्री है कुरान पाक की वो सुन्ना इन इट सेल्फ है. ठीक है, तो कुरान पाक को समझने के लिए, वहाँ से अहकामात को ड्राइव करने के लिए आपको जो है सुन्नत से भी लिंक करना पड़ता है. अब जैसे कि इसके एग्जांपल ये है, कुरान पाक में कहा गया है कि अगर कोई भी चोरी करता है, ठीक है, तो उसके हाथ काट दिए जाएंगे. ठीक, कुरान पाक में जस्ट ये एक हुक्म आ गया. जबकि सुन्नत में जो है क्या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जनरल रूल को रिस्ट्रिक्ट करा है. ठीक है, और ये कहा गया है कि अगर कोई पर्सन अगर किसी प्रोटेक्टिव कस्टडी में कोई अमाउंट है, कोई चीज़ है, उसको चुराता है, हिर्स की हालत में है, तो ही उस पर जो है हद लाइबल होगी, अदरवाइज़ नहीं होगी. सुन्नत और कुरान जो है दोनों एक दूसरे से इंटरलिंक करते हैं. ठीक है, बिना सुन्नत की तरफ जाए, बिना सुन्नत से जो है कंसल्ट किए आप जो है कुरान पाक के अहकामात डायरेक्टली नहीं समझ सकते हैं. अब सबसे पहले जो है हम कुरान पाक को इन डिटेल पढ़ते हैं. अब कुरान पाक के बारे में क्या बताया कि कुरान पाक एक जो है प्राइमरी सोर्स है. ठीक है, इट मीन्स ये कि ऑल अदर सोर्सेज आर सेकेंडरी टू इट.
قرآن پاک پرائمری سورس ہے، اور اس کے بعد قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے اور دوسری سورسز آئی ہیں نا، تو اسی لیے جو جتنی بھی ادر سورسز ہیں، اگر سنہ دیکھ لیں، اجماع دیکھ لیں، اینالوجی وغیرہ دیکھ لیں، تو یہ ساری سیکنڈری ہیں قرآن پاک کے مقابلے میں. Even their legal validity and justifications as source is derived from the Quran. اور اس کا پروف کیا ہے؟ اس کا پروف یہ ہے کہ ان کی جو جسٹیفیکیشن ہے اور ویلیڈیٹی ہے کہ بھئی یہ بھی ایک سورس ہے، یہ خود ہمیں قرآن پاک سے ہی مل رہا ہوتا ہے. قرآن پاک میں ہی یہی چیز بتائی گئی ہے کہ آپ نے جو ہے سنت پہ عمل کرنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹریڈیشن کو فالو کرنا ہے. ٹھیک ہے. قرآن پاک کیا ہے؟ اٹ از اے اسپیچ آف اللہ، جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ریویل ہوا تھا. قرآن جو ہے ٹرانسمٹ ہوا ہے ہماری طرف، ٹھیک ہے، ہم تک پہنچایا گیا ہے بائی بوتھ وے، ٹھیک ہے، ریٹن فارم میں بھی اور میمورائزڈ فارم میں بھی. یعنی کہ اس کو جو کمپینین تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، وہ اس کو لکھ بھی لیا کرتے تھے اور جو ہے کچھ یاد بھی کر لیا کرتے تھے. قرآن پاک کا اگر ہم اعجاز کی طرف جائیں تو اس کا اعجاز یہ ہے کہ کوئی بھی انسان جو ہے انیبل ہے ٹو imitate اور bring about something similar to the قرآن. یعنی کہ آپ قرآن پاک سے ملتی جلتی کوئی بھی چیز لے کر آ ہی نہیں سکتے ہو. یہ اعجاز ہے قرآن پاک کا، اور انسان کی انیبل ہونا ہی جو ہے اس چیز کو کنفرم کرتا ہے کہ قرآن پاک اللہ پاک کی طرف سے ریویل ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ قرآن کی جو ہے ایک ہم نے انٹروڈکشن لے لیا. اب ہم آ جاتے ہیں کہ قرآن پاک کو کس طریقے سے ریکارڈ کیا اور وہ کس طریقے سے ریویل ہوا. اب یہاں پر یہ بتایا گیا ہے کہ اٹ از ناٹ ریویلڈ آل ایٹ ونس، یعنی کہ قرآن پاک ایک ہی دفعہ میں سارا نہیں آیا ہے، بلکہ یہ اسٹیجز میں آیا ہے اکارڈنگ ود دا انسیڈنٹ فیسڈ بائی دا مسلم کمیونٹی. یعنی کہ آہستہ آہستہ جو مسلمانوں کو مسئلے مسائل درپیش آتے رہے، اسی کے مطابق جو ہے احکامات آتے تھے، ورسز آتی تھی، ٹھیک ہے، آیات آتی تھی. تو اس طریقے سے قرآن پاک اسٹیجز میں اکارڈنگ ود دا انسیڈنٹ ریویل ہوا تھا. ٹھیک ہے. اب یہاں پر یہ بات ہے کہ دا امپورٹنٹ اسپیکٹس آف وزڈم بیہائنڈ اٹ از دا ایز ان اٹس میمورائزیشن بائی دا کمپینین. اگر ہم اس کے پیچھے وزڈم دیکھیں، حکمت دیکھیں کہ بھائی کیوں جو ہے اسٹیجز کے اندر قرآن پاک کو ریویل کیا گیا ہے، تو وہ اس لیے کیا گیا تھا تاکہ جتنے بھی صحابہ کرام تھے وہ اس کو یاد کر سکیں. ٹھیک ہے. آل ایٹ ونس اگر قرآن پاک ریویل ہو جاتا تو اس کو یاد کرنا مشکل ہوتا. تو اسی وجہ سے یہ حکمت تھی اس کے پیچھے کہ اس کو جو ہے اسٹیجز کے اندر ریویل کیا گیا. اور اگر ہم اندر ریزن دیکھیں اس کی گریجول ریویلیشن کا، تو ہم یہ بھی کنسیڈر کر سکتے ہیں تاکہ امپلیمنٹیشنز ہو سکے لاز کی ان اسٹیجز. یعنی کہ کوئی بھی لا اگر آیا ہے کسی احکام کے تھرو، تو اس کو گریجولی جو ہے امپلیمنٹ کروایا جا سکے. جیسے کہ کھمر کا کیس تھا، سو سب سے پہلے جو ہے اس میں کیا بتایا گیا تھا، اس کے نقصانات بتائے گئے تھے. ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر دوسری ورسز آئیں تو پھر اس میں اس کو پروہیبٹ کر دیا گیا تھا کہ قرآن پاک جو ہے حضرت ابوبکر کے دور میں کمپلیٹ ہوا، اور جو ہے کس طریقے سے یا تو اس کو میمورائز کر لیا گیا تھا یا اس کو ریکارڈ کر دیا گیا تھا صحف میں، یعنی کہ صفحوں کی صورت میں جو ہے اس کو ریکارڈ کر دیا گیا تھا. اور اس کے بعد حضرت زید نے جو ہے ایک آفیشیل کاپی اس کی بنا لی تھی قرآن پاک کی. ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے جو ہے قرآن پاک کی ریکارڈنگ ہوئی تھی اور وہ ریویلڈ ہوا تھا، یعنی کہ نازل ہوا تھا. اب اگر ہم بات کریں احکام کی، قرآن پاک کے اندر کیا احکامات آئے ہیں، تو یہاں پر اپروکسیمیٹلی 600 ورسز ہیں قرآن پاک کے اندر. اب ہم اسپیسیفکلی اگر بات کریں تو 70 ورسز ہیں جو کہ فیملی لا سے ڈیل کرتی ہیں، 80 جو ہے ٹریڈ اور فائنانس سے ڈیل کرتی ہیں، 13 جو ہے اوتھ سے یعنی کہ ایویڈنس کے میٹر سے ڈیل کر رہی ہوتی ہیں، اور 30 جو ہے کرائم سے، سینٹینسنگ سے ڈیل کر رہی ہوتی ہے، یعنی 10 جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل سے اور ایڈمنسٹریٹو میٹر سے ڈیل کرتی ہیں، 25 جو ہے انٹرنیشنل لا سے اور پرزنر آف وار سے ڈیل کر رہی ہوتی ہیں. ان کے علاوہ اور پھر جتنی بھی جو ہے ورسز بچتی ہیں باقی، جو کہ 372 ہے اپروکسیمیٹلی، وہ بلونگ کرتی ہیں عبادات سے، یعنی کہ عبادات سے ریلیٹڈ جو ہے ورسز آئی ہیں کہ آپ نے کس کس طریقے سے ورشپ کرنی ہے، پرفارم. تو یہ تھی ساری ڈیٹیل قرآن پاک کے بارے میں.